सवाल, वो कौन सा लफ्ज़ है जिसे शैतान सुनते ही भाग जाता है? जवाब, बिस्मिल्लाह। सवाल, जन्नत में वो कौन सी चीज़ है जो जन्नती को नहीं मिलेगी? जवाब, बुढ़ापा। सवाल, किस परिंदे का घर में आना मुसीबत या मौत की खबर होती है? जवाब, कुरान और हदीस की रोशनी में किसी भी परिंदे का घर में आना मुसीबत, मौत या किसी बुरे अंजाम की निशानी नहीं माना गया है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन सा अमल इंसान को अल्लाह से करीब करता है? जवाब, नफल इबादतें, नवाफिल नमाज। हदीस कुदसी, सही बुखारी। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस अमल से जहन्नुम की आग हराम हो जाती है? जवाब, आँखों की हिफाजत और अल्लाह का डर। तिर्मिज़ी। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा कौन सा अमल इंसान को जन्नत के करीब करता है? जवाब, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत। सवाल, क्या आप जानते हैं कि जन्नत के दरवाज़ों पर कौन सी पुकार दी जाएगी? जवाब, तुम सलामती के साथ दाखिल हो जाओ, अब तुम्हें डर नहीं। कुरान, सूरह हिज्र 46। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन सा अमल मोमिन के दिल को रोशन करता है? जवाब, कि कुरान की तिलावत और अल्लाह ताला का जिक्र। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन सा अमल गुनाहों को मिटा देता है? जवाब, वज़ू के बाद 2 रकअत नमाज। सही मुस्लिम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के वालिद कौन थे? जवाब, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद कौन थे? जवाब, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि मिस्र में वज़ीर किस नबी को बनाया गया? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सब्र का पैगंबर किसे कहा जाता है? जवाब, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस नबी ने दरिया 2 हिस्सों में बांट दिया? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत मूसा के भाई कौन थे? हजरत हारून अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस नबी को ज़बूर अता हुई थी? जवाब, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हवा और जिन्नात पर किस नबी को अख्तियार दिया गया? जवाब, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि मछली ने किस नबी को निगल लिया था? जवाब, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि बुढ़ापे में बेटा मिलने वाले नबी कौन थे? जवाब, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि हजरत ज़करिया के बेटे कौन नबी थे? जवाब, हजरत याहया अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि बिना बाप के पैदा होने वाले नबी कौन हैं? जवाब, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल, क्या आप जानते हैं कि आखिरी नबी और रसूल कौन हैं? जवाब, हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने किस चीज़ से पैदा किया? जवाब, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया। सवाल, हजरत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम कौन थीं? जवाब, हजरत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम दुनिया की पहली औरत और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जीवन साथी थीं। अल्लाह ने उन्हें इंसान की तन्हाई दूर करने और सुकून के लिए पैदा किया। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम जन्नत में क्यों रखे गए? जवाब,
اللہ نے انہیں جنت میں رکھ کر اپنی نعمتوں کا احساس کرایا اور ایک آزمائش کے ذریعے انسان کو اللہ کی فرمانبرداری سکھائی۔ سوال: اسلام میں کس انسان کا جھوٹا کھانا یا پینا حرام ہے؟ جواب: شراب پینے والے کا۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بار حج کیا؟ جواب: 1 بار۔ سوال: وہ کون سی سورت ہے جو انسان کو حادثے سے بچاتی ہے؟ جواب: سورہ فلق۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ روزہ کس کا ہے اور اس کا اجر کون دے گا؟ جواب: روزہ اللہ تعالیٰ کا ہے اور اس کا اجر اللہ تعالیٰ خود دے گا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے افضل ذکر کون سا ہے؟ جواب: لا الہ الا اللہ۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے افضل دعا کون سی ہے؟ جواب: الحمدللہ۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی کون تھی؟ جواب: حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے، قاسم، عبداللہ اور ابراہیم۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کی تعداد کتنی تھی؟ جواب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں، زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ کی آخری بیٹی کون تھی؟ جواب: حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے آخر میں انتقال ہوا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد کون تھے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی داماد تھے، لیکن مشہور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پہلے صحابی کون تھے؟ جواب: مردوں میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عورتوں میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، بچوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: اسلام میں کس انسان کا جھوٹا پینا یا کھانا حرام ہے؟ جواب: شراب پینے والے کا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ جنت میں جانے کی کنجی کیا ہے؟ جواب: توحید، لا الہ الا اللہ۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ جواب: شرک۔ سوال: کیا بلی کے رونے سے کسی کی موت کی خبر ملتی ہے؟ جواب: نہیں، یہ صرف ایک وہم اور بدشگونی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ کسی جان کو یہ معلوم نہیں کہ وہ کب اور کہاں انتقال کرے گی۔ موت کا علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بدشگونی لینے سے منع فرمایا ہے۔ بلی کا رونا بھوک، درد یا کسی اور وجہ سے ہوتا ہے، اس کا کسی کی موت سے کوئی تعلق نہیں۔ مسلمان کو وہم اور بے بنیاد یقین سے بچنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ پر مکمل توکل رکھنا چاہیے۔ سوال: اولاد کا کون سا عمل ماں باپ کے لیے بخشش کا سبب بنتا ہے؟ جواب: ہر نیک عمل۔ ایسے ہی دین کی معلومات کے لیے فالو کریں KKSM اسلامک کوئز۔